आमिर भाई अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, एक मरतबा फिर आपकी खिदमत में आज न्यूज़ के प्लेटफॉर्म से हाजिर हूँ। और वो जो डेड बॉडी थी उसके बारे में इतला है कि वो बच्ची जो है वो मिल चुकी है। तो उसी सिलसिले में यहाँ रेस्क्यू की टीमें भी मौजूद हैं और इनसे गपशप करेंगे। यहाँ पे जो ऑफिशियल लोग भी मौजूद हैं और इस टाइम तकरीबन ही ऑफिशियल लोग और इस तरह ईवान तिजारत तुर्की के सदर अताउल्लाह खान और उनकी टीम और सारे ही लोग यहाँ पे मौजूद हैं। कुछ ही देर में इसको बच्ची को रेस्क्यू किया जाएगा। यहाँ फहद साहब मेरे साथ खड़े हैं। अस्सलाम वालेकुम फहद भाई। वालेकुम सलाम जी, क्या हाल है? फहद भाई कहिएगा क्या सूरत हाल है बच्ची की डेड बॉडी के हवाले से? जी अल्हम्दुलिल्लाह हमारी टीम ने यहाँ तकरीबन 2-3 घंटे का ऑपरेशन किया और उसके बाद डेड बॉडी बच्चा है, मेल है, उसकी डेड बॉडी रिकवर कर अच्छा ली। बच्चा था। जी जी, बस ये अभी सामने आपको नजर आ रहा होगा, डेड बॉडी को लेके आ रहे हैं। यहाँ से अभी हम लोग डेड बॉडी को लेके जाएंगे RHC ओगी जो है, के बाद फिर जो तो ये एग्जैक्ट किस मुकाम से मिली है? एग्जैक्टली जिस जगह पे बच्ची जहाँ बच्चा ड्राउनिंग केस हुआ था उससे थोड़ा से ही आगे आके रिकवर हुई है डेड बॉडी। बिल्कुल जी, viewers, आप ये देख सकते हैं कि ये डेड बॉडी इसकी बच्चे की मिल गई है। तो बहुत शुक्रिया जी फहद भाई। फहद भाई और इस तरह TMO आमिर साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। आमिर भाई क्या अपडेट्स हैं इस बच्चे के हवाले से, डेड बॉडी के हवाले से? सच बताते हैं डॉक्टर साहब, जी शुक्र अल्लाह का के डेड बॉडी जो है वो रिकवर हो चुकी है। ये रेस्क्यू 1122 की बहुत बड़ी कामयाबी है। उन्होंने बड़े कामयाब ऑपरेशन किए और जब से हमें इत्तला मिली है तब से ये साइट पे मौजूद है। जी जी जी। और अल्हम्दुलिल्लाह अभी हम ये डेड बॉडी है ये इसको RHC हॉस्पिटल में वो शिफ्ट कर रहे हैं। आपने इन्होंने रिकवर की, आपने रिकवर की? जी अल्हम्दुलिल्लाह ये बड़ी कामयाबी हुई कि यहाँ रेस्क्यू 1122 और माशाल्लाह उनकी बड़ी काविश थी और उनके जवानों ने अल्हम्दुलिल्लाह डेड बॉडी जो है वो रिकवर कर ली है बच्चे की अल्हम्दुलिल्लाह। और बहुत बड़ी कामयाबी है, अल्लाह का बहुत बड़ा एहसान हुआ ये। स्टार्ट होसी फिर करो ना। जी ये 1122 के एहलकारों ने माशाल्लाह ये बड़ी ही ज़बरदस्त कामयाबी हासिल की है और अल्हम्दुलिल्लाह ये अल्लाह का बड़ा फजल हुआ कि जो बच्चा चूँकि हमारे जहन में या अभी तक जो भी बात थी बच्ची की थी, लेकिन यहाँ फहद मसूद साहब जो 1122 के इंचार्ज हैं उनका ये कहना है कि ये बच्चा था और डेड बॉडी जो है इसकी अल्हम्दुलिल्लाह रिकवर हो गई है और ये बहुत बड़ी कामयाबी हुई अल्हम्दुलिल्लाह। और इसका क्रेडिट जिन लोगों ने भी अल्हम्दुलिल्लाह कोशिश काविश की थी 1122 के लिए, तो ये उन सब का बहुत शुक्रिया, अल्लाह सबको जज़ाए खैर दें, उन्हीं की कोशिश है अल्हम्दुलिल्लाह। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह हम यहाँ बात करेंगे उनसे, लेकिन चूँकि अभी डेड बॉडी को ज़रा उन्होंने अपने उसमें शिफ्ट करना है, 1122 की जो एम्बुलेंस है उसमें शिफ्ट करना है, तो उसी हवाले से चूँकि आगे हम नहीं जा रहे हैं। डेड बॉडी जो है वो भी आपको दिखाएंगे कुछ ही देर में। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने बड़ा करम किया, अल्लाह का बड़ा फजल हुआ कि डेड बॉडी जो है वो रिकवर हो गई अल्हम्दुलिल्लाह। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा अल्हम्दुलिल्लाह, चूँकि बहुत सारे लोग जो परेशान थे इस सूरत हाल में। यहाँ के एक मकामी भाई यहाँ खड़े हैं, इनसे थोड़ी सी बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। नियाज भाई कहिएगा ये बच्ची के हवाले से, आपके पास बच्चा है या बच्ची है? इनके हवाले से क्या बच्ची है, तो क्या अपडेट्स हैं आपके पास? ये हमारे कारी साहब है, उनके घर मेहमान हुई थी, 12-13 साल इसकी उम्र है। 2-3 घंटे पहले पानी बहा के ले गई थी अपने साथ। तो डेड बॉडी मिली कहाँ से? मिली है उधर ही नजदीक, उधर ही नजदीक जी। तो ये रेस्क्यू 1122 वालों ने रिकवर हाँ, इन्होंने और मकामी लोगों ने भी सब ने मिलकर उनको रिकवर किया। बहुत शुक्रिया जी। ये एक मकामी भाई हैं जिनसे हमारी बात हो रही थी। अभी चूंकि मुझे भी कुछ कंफर्म नहीं है, इनका कहना था कि ये बच्ची है, जबकि रेस्क्यू वालों से बात हो रही थी तो वो कह रहे थे कि कोई बच्चा है। बच्ची है, अच्छा बच्ची है। जी हाँ, ये मकामी लोगों का कहना है कि वो बच्ची थी। बहरहाल उनकी डेड बॉडी
अच्छा, और इस साल इनका कहना है कि जी 14-15 साल इस बच्ची की एज थी और दुआ की जा रही है बच्ची के लिए। बहरहाल आमीन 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 आमीन। बहरहाल जी अल्हम्दुलिल्लाह ये ताज़ा तरीन सूरत हाल है। वो बच्ची की डेड बॉडी मिल गई है और हमारी इत्तला के मुताबिक ये यहाँ सेरी और गढ़ में किसी के यहाँ मेहमान आए हुए थे और ये बच्ची जो है वो आलमा फाजला का कोर्स कर रही थी, जिनकी एज जो है तकरीबन वो 14 से 15 साल बताई जाती है और इस साल उनका आलमा फाजला के कोर्स का लास्ट ईयर था, कंप्लीट होना था, जो ये बच्ची अल्लाह की रज़ा हो गई। और ये अल्हम्दुलिल्लाह एक अच्छा साइन है कि यहाँ 112 वालों की और इसके अलावा हमारे सोशल वर्कर जितने हैं उनकी कोशिश से अल्हम्दुलिल्लाह ये बच्ची मिल गई है और ये बड़ा अच्छा हो गया, चूँकि बच्ची जाहिर सी बात है वो एक बहुत बड़ा नुकसान है जो कभी नहीं पूरा हो सकता, लेकिन वालिदैन के लिए भी और इदारों के लिए भी ये एक बड़ा मुश्किल वक्त था। अल्हम्दुलिल्लाह बच्ची के मिलने से अल्हम्दुलिल्लाह ये फ़ायदा हो गया कि कम से कम एक तरफ से सुकून ये हो जाएगा। बहरहाल ये ताज़ा तरीन सूरत हाल है यहाँ सेरी और गढ़ से हम आपके साथ मौजूद हैं। ये इन्होंने आमिर भाई रिकवर किए, नाम क्या है इनका? पूरी टीम है, मुबशर हैं। चलें जी, बिल्कुल जी 1122 की पूरी टीम थी और सामने आप देख सकते हैं ये जवान जो सर्दी से बहुत ज़्यादा कांप रहे हैं। जाहिर सी बात है कि हमने कोट वगैरह भी पहने हुए हैं और इसके बावजूद हमें इतनी सर्दी लग रही है। ये पानी में उतरे हैं जैसे, और इनकी बड़ी कोशिश काविश है अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत बड़ी बात है, बहुत बड़ी बात है और बड़ी इनकी माशाल्लाह बड़ी काविश है। ये बच्ची के लवाहिकीन में से यहाँ कोई है? कौन है ये भाई? ये कारी साहब हैं जिनके हाँ ये आए हुए थे, इनसे थोड़ी सी बातचीत करेंगे। अस्सलाम वालेकुम जी, आज न्यूज़ पे आप लाइव आ रहे हैं। कारी साहब अपना नाम बताइएगा। कारी अताउर रहमान नाम है मेरा। अताउर रहमान भाई, ये बड़ा ही अफसोसनाक वाक़या है, हम सब आपके साथ खड़े हैं, सब लोग दुआएं कर रहे थे और 1122 वालों की और सोशल वर्कर की बड़ी ये काविश थी। थोड़ा बच्ची के हवाले से हमें तफसील दीजिएगा कि ये आपकी क्या लगती है? ये मेरे घर वाली की जो है चाचे की बेटी है। चाचे की बेटी है। तो ये मसला हुआ क्या था? ये कहाँ जा रहे थे बच्चे और क्या? ये सुबह गए थे पर की, वहाँ पे मेरी बेटी की शादी हुई है तो उनके घर गए थे। मैंने इनको मना भी कर रहा था कि आज बारिश बहुत है, आप न जाएं, तो ये नाराजगी कर रही थी। तो फिर मैंने कहा आप रोड से जाएं, तो फिर ये जाते वक्त रोड से गए हैं। अच्छा। फिर दोबारा भी मैंने इनको फोन किया अपने उस जो मेरी बच्ची है उसके घर वालों को कि इनको इस रास्ते पे ना भेजो, पानी बहुत है, इसको नीचे से भेजो। तो उनके गांव में भी फौतगी हुई थी, वो कब्र खोदने में मसरूफ था। जब वो घर आया तो ये लोग वहां से निकल चुके थे। तो अभी यहाँ पे आके इससे पहले एक बच्चे ने छलांग लगाई है, वो पार किया है उसने। अच्छा। तो इसने भी सोचा होगा कि मैं भी पार कर लूंगा। जैसे इसने छलांग लगाई है तो ये डूब गई। तो ये पहले भी आपके यहाँ आई हैं ये बच्ची, इस रास्ते से गुजरी हैं या फर्स्ट टाइम ही आई? नहीं, पहले भी आई है, 2-3 मरतबा आई है। तो अंदाज़न इनकी एज कितनी होगी इस बच्ची की? इसकी 15-16 साल है। 15-16 साल जी, दीनी तालीम कर रही थी। आलमा फाजला का? जी, आलमा फाजला कर रही थी। जी, कौन सा दर्जा था इनका? मेरे ख्याल में छठा था या पांचवा था, ये इसकी मालूमात कंफर्म नहीं। तो इनके वालिद साहब क्या काम करते हैं? इनके वालिद साहब है जो है ना पिंडी में सिक्योरिटी गार्ड है। तो वो यहीं पे हैं या उधर पिंडी में है? वो अभी आ रहे हैं, पिंडी से आ रहे हैं, निकल इत्तला गए। उनको दे दिए? जी, इत्तला दे दी जी। तो
इस मौके पे क्या कहेंगे 1122 के लिए? हमारे जो सोशल वर्कर हैं सारे लोग आपके साथ खड़े रहे हैं और होना भी चाहिए, क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह आप हमसे ज्यादा समझते हैं कि जितने भी मुसलमान हैं वो एक जिस्म की मानंद है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारका है, तो लोगों का जज्बा या 1122 हमारे सोशल वर्कर, इनके लिए क्या कहेंगे? सबका मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। सब जो है ना अपना पूरा कोशिश इन्होंने की है, सब अपनी जान पे खेल के इन्होंने जो है ना काम को अंजाम तक पहुँचाया है। बहुत शुक्रिया जी हमसे बात करने के लिए। अल्लाह ताला खबर हो रही आपको- जम्मू मकामी अलग वर्षास दे दा बच्चे 10 उलाड़ दे आगे आ जा बेटा और دا مدل اور کو چې دا بچي دمرا دقیقه نا تجربه کار سره ورسته دا بچي مجبور کړ ته دوه خپل بس ترویش کې ولغه ولا تاسو ډېر ډېر مننه دي تاسو را موږ ټول دغه دل ورکو دا ځوان د باندې زموږ فخر ان شاء الله موږ خپل ډېر پورا کوشش کړو دي دل دات ورکو دا پورا بچي کوشش کړو دي اور دا ان شاء الله چې موږ ته ملاو شو اردو آتی ہے آپ کو؟ نہیں ضرورت نہیں نوم سے تاسو سراب خان جی سوراب خان تاسو کار کوي زه گاڑی چلوم دي شازو ښه ګاډي چلوي جی نو تاسو مطلب تیراکی وغیرہ دا سيزونه تاسو عزت یار سره دي منی تاسو خدا غره جی جی دا خو ماته عزت دي چې ما خپل پورا کوشش کړ دي نو تاسو چې دا بچی سه کوم دلته ډوبه شه دا نو موجود وای هغه ټایم نه راغلی تاسو څنګه پته ولګی تاسو دا موږ ته خو لږ لیټ پته ولګېدله او موږ راغلو بیا خپل پورا کوشش وکړو دوه درې ځله موږ کوشش وکړو دلته پاتې کې سره جا زه سره سره کې پاتې کې نو تاسو هغه سپورت تاسو څنګه معلوم شو تاسو څنګه تجربه و چې تاسو ولته نریلو مشاول تاسو معلوم یاره جی موږ خو ډېر کوشش وکړو او د دغه والته ریسکیو والو دوس دغه لګیو کنه نو زموږ په یقین را نه بیا ما په خپل لکه ډېر دغه کوی کوشش وکړو او کوشش سره ما ته لاس کوم نه ملاو شو دا ایگزیکٹ کوم ځای کې ډوبه شوی و هغه زینه ملاو شوی دی هغه ځای تقریبا تقریبا 100 کیلومتر فاصله باندې دا ملاو شو چرکه شو کې بره چرکه ته ځي کنه هغه کې لاندې ګټه دا بالکل هغه سره تللی و دا سه پوره دغه ګټه سره دا سپورت شوی و مخکې ګټه هغه سره د دغه راغلی نو تاسو ته څنګه معلوم چې مطلب هغه خو بالکل ډوبه و نو تاسو پکې په خپل هم ډوب شو او کې او وخت جی جی ما خو پیله لپات سره لخت سره چې کوم بیا هغه باندې نو شو بیا په خپل کته خوشلم نو لاندې دا ګټه سره انخته و ګټه سره انخته و بیا د غلاس ما لاس باندې راغی نو بیا ما ته ملاو شل جی اللہ تعالیٰ جزاک خیر راکی اور تاسو واقعی ڈیرا لوہے کارنامہ تھا اور ویورز میں آپ کو کہوں گا کہ اس کو زیادہ زیادہ شیئر کریں اور ہمارے یہ جو مقامی نوجوان ہیں ظاہر سی بات ہے یہ ہمارے ہیرو ہیں تو میں تمام متعلقہ اداروں سے یہ ضرور کہوں گا کہ ان کی اپریسیشن ہونی چاہیے ہمارے اسسٹنٹ کمشنر صاحب سلیم صاحب بہت ایکٹیو آدمی ہیں ان کے علاوہ بھی جو لوگ ہیں اور اگر یہ بندہ خواہش رکھتا ہو تو اس کو 1122 میں نوکری باقاعدہ دی جائے کیونکہ اس کی بہت بڑی کاوش ہے اور سارے علاقے کے جو لوگ ہیں ان کا بھی یہی کہنا ہے یہ بھی میرا اس معاملے میں ساتھ دیں گے تو اگر آپ کو نوکری دی جاتی ہے اس میں تو آپ ایگری ہیں کہ نوکری آپ کو دی جائے جی بالکل جی یہ ڈرائیور ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ سب سے بڑی بات یہ ہے اگر میں اپنے آپ کو ان کی جگہ رکھوں تو شاید میں بھی اس طرح پانی میں اس سردی میں اس اندھیرے میں نہ اتر سکوں لیکن یہ ان کی بڑی کاوش ہے اور اگر یہ پروفیشنلی ایسا کرنا چاہتے ہیں تو اپریسیشن کے طور پہ میرے تمام ویور جو ہیں ان کی ویڈیو کو شیئر بھی کریں اور ساتھ ساتھ جو بھی کرتا درتا لوگ ہیں اگر آپ کا ان محکمہ جات کے آفیسر سے کوئی تعلق بنتا ہے تو ضرور کریں اس کے ساتھ ساتھ ہمارے ایم پی اے اکرام اللہ غازی صاحب تھوڑی دیر پہلے آپ نے اپنا ایک پیغام بھی دیا تھا آپ مجھے ضرور لائیو سنیں گے تو اس نوجوان کو اپریسیشن کے ساتھ ساتھ اگر نوکری دی جائے تو ہمارے علاقے کا فخر ہے یہ نوجوان اور ظاہر سی بات ہے کہ آج اگر نے یہ کارنامہ اس نے سر انجام دیا ہے والنٹیئرلی اور اگر یہ ملازم ہوگا تو جب اس کی حوصلہ افزائی ہوگی تو انشاءاللہ مزید بھی اس طرح کے کارنامے یہ کریں گے اور کوئی بھائی کو بات کرنا چاہتے ہیں ٹھیک ہے بہت شکریہ جی بہت شکریہ جی ویورز یہ تازہ ترین صورتحال تھی وہ جوان جنہوں نے ریسکیو کے ساتھ باقاعدہ اس میں حصہ لیا اور ان کی ڈیڈ باڈی ریکور کی بہرحال ہمارے ساتھ رہیے گا تھوڑی دیر بعد دوبارہ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی ویڈیو کو زیادہ زیادہ شیئر کیجیے گا سجو ہمارے ساتھ موجود ہیں چونکہ ابھی اکرام بھائی کی بھی اکرام بھائی نے بھی میسج دیا تھا آپ کی بھی سجو پوری ٹیم یہاں موجود رہی ہے جیسے یہ واقعہ ہوا آپ ہیں عطا اللہ بھائی ہیں یہ ساری پوری ٹیم موجود رہی ہے تو کیا کہیں گے آپ کے جو جوان ہیں جنہوں نے باقاعدہ یہاں سے ہلے نہیں ہیں اور برابر یہاں ان کے ساتھ کھڑے رہے کیا کہیں گے بسم اللہ الرحمن الرحیم ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ جی جیسے ہی ہمیں پتہ چلا بہت دکھ ہوا افسوس ہوا اور اپنی پوری ٹیم کو آگاہ کیا کہ آپ جو ہیں تو لازمی وہاں پہ پہنچے بھی تھے اور رزاق ہمارا جو سینئر نائب صدر ہے وہ بھی تھے تو بڑا افسوسناک واقعہ ہوا ہے تو اللہ کی طرف سے ہے اس میں ہم کیا کہہ سکتے ہیں بقایا جو بازار کی صورتحال ہے میں ایم پی ایس صاحب کو کہتا ہوں کہ آپ کائنڈلی آپ آ جائیں اور یہ جو سارا دن ہمارے اوپر
جی عطاءاللہ بھائی تھوڑی سی ڈسکنیکشن ہو گئی تھی، تو کہیے گا جس طرح آپ نے اس ٹائم جو غمزدہ خاندان ہے ان کے لیے آپ کیا کہیں گے؟ ہم غمزدہ خاندان کے جو کہ میں برابر کے شریک ہیں، قاری صاحب کی یہ میرے خیال میں اس کی سالی تھی، تو اللہ پاک اس کو جنت الفردوس نصیب عطا فرمائے اور الواحدین کو صبر جمیل عطا فرمائے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ہمارا وہ جوان شیراز نام ہے غالباً جو لوگ سوراب، ان کے لیے آپ کیا کہیں گے؟ میں سر اس کے لیے خراج تحسین پیش کرتا ہوں۔ جس وقت 1122 ہم ادھر لے کے آئے تو ادھر موجود تھا، بلکہ ایک جگہ میں تو ہم دونوں نے ادھر تلاشی کی، لیکن چلو یہ یعنی سوراب کی بات کر رہے ہیں؟ ہاں سوراب کی بات کر رہا ہوں۔ تو وہ ادھر ہم نے یہاں پہ جو جس جگہ پہ ہم کھڑے ہیں یہاں پہ ریسکیو والے اترے، وہاں پہ تو لاش نہیں ہے، تو آپ کائنڈلی اس طرح کریں کہ اوپر چلے جائیں، تو وہاں پہ ریسکیو والوں نے آپریشن شروع کیا، چلو اچھا ہو گیا۔